असलम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नाल का पार्ट नंबर 13 स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। जोहा, शाहरुख खान की नई मूवी रिलीज हुई है, देखने चलोगी? उबैद ने दूसरी तरफ से किचन काउंटर पर कोहनी टकाकर पूछा। नहीं, जोहा ने साफ इनकार किया, जो किचन में रखी हुई टेबल के गेट बैठी हुई दोपहर के खाने के लिए सब्जी काट रही थी। क्यों? तुम्हें तो इतना पसंद था सिनेमा में मूवी देखना, अब क्या हुआ? वो ताजुब से बोला। मेरा दिल नहीं चाह रहा उबैद, तुम चले जाओ, उसने बेजारी से फिर मना किया। क्या हुआ? तभी सहाले पूछते हुए किचन में आई। देखिए ताई अम्मी, इसको मैं कह रहा हूँ कि मूवी देखने चलते हैं, सब दोस्तों से मिलकर थोड़ी आउटिंग हो जाएगी, मगर ये मान नहीं रही है। अब वो उनको बीच में ले आया। चली जाओ जोहा, थोड़ा दिल बहल जाएगा। उनने फिर भी इसरार किया। मैंने कहा ना कि मुझे कहीं नहीं जाना, प्लीज दोबारा कोई ना बोले। वो यकदम छुरी पटकते हुए उठ खड़ी हुई थी और फिर तेज सी दिखाते हुए किचन से बाहर निकल गए। इसे दोनों देख कर रह गए थे। गुस्सा तो हर वक्त नाक पर रहता है उसके। उबैद ने बड़बड़ाते हुए तजिया किया, जिस पर साले कुछ न बोली। शाम होते ही मौसम काफी सुहाना हो गया था, जिससे मज़ार पर काफी अच्छा असर पड़ रहा था। जबकि ऑफिस से वापस आने के बाद गैर मुतवक्का तौर पर मलिहा का घर आया देखकर सालिक साहब का मजाज कुछ ज्यादा ही अच्छा हो गया था। मगर जब मलिहा ने तहम्मुल से बैठकर दोनों को कल की रवादार सुनाई तो वो दोनों संजीदगी से खामोश हो गए। जनफर की जगह अगर मैं होती तो शायद यही करती, क्योंकि जिस घर में भरोसा और इज्जत ही ना हो वहाँ कोई भला कैसे रह सकता है। सारी बात बताकर वो मजीद बोले, लेकिन बेटा ये कोई छोटी बात नहीं है और ना ही ये कोई तुक है कि घर के ही फर्द पर चोरी का इल्जाम लगाया जाए। गजनफर को ऐसा घर छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। चलो, पहले की बात और थी, वो अकेला था, मगर अब तुम्हारे साथ यूं अपने मामू के घर रहना ठीक नहीं है। साले मुत्तफिक कर हुए। पापा, वहाँ कोई बात करने को तैयार नहीं था, वहाँ तो बस फैसले सुनाया जाता है। और सलमान मामू भी बहुत अच्छे हैं, मुझसे बहुत अच्छे से पेश आते हैं। आस्ता आस्ता गजनफर को कल करने की कोशिश करूंगी कि घर वापस चलने के लिए, मगर तब तक हम मामू के घर पर ही हैं। और आप लोग को बताने का मकसद ये था कि आप लोग किसी तीसरे की बातों में आकर परेशान ना हो। उसे तहम्मुल से वजाहत की। हमारी परेशानी तो उसी दिन शुरू हो गई थी जिस दिन तुमने उससे शादी की थी। राजन ने जले दिल से कहा तो वो उन्हें देखने लगे। मैं बात करता हूँ रफाका से इस बारे में, साले साहब ने इरादा किया। नहीं पापा, अब तो सिर्फ फिर भी बात संभली हुई है, कहीं आपके बात करने से बात बिगड़ ना जाए, क्योंकि वो लोग आपकी नीयत को नहीं समझेंगे। उन्हें लगेगा कि आप उनके जाती मामला में अंदाजी कर रहे हैं, जिससे बात बिगड़ भी सकती है। उसने फौरन टोका। लो, हमारी बेटी का मामला है, हम क्यों ना बोले? राजा ने मदाहलत की। क्योंकि बेटी ही तो मना कर रही है ना, इसलिए जब मुझे लगेगा कि आप लोगों का बीच में पढ़ना जरूरी है तो मैं खुद कहूंगी आपसे। बस अभी प्लीज आप लोग परेशान ना हो, कुछ ना कीजिएगा। उसने आजी से गुजारिश की। देख लो बेटा, जैसे तुम्हें ठीक लगे, मगर जहां हमारी जरूरत हो हमसे कहना जरूर। सालिन की बात मानते हुए आहिर में ताकीद की थी। जरूर कहूंगी, उसे मुस्कुराते हुए यकीन दहानी कराई। मुबारक हो मामू, पेमेंट कर दी है उस फहीम ने। गुजरफर ने कुर्सी खींच कर बैठते हुए तला दी। जाहिर है उसने इतनी अच्छी मरम्मत जो की थी, तुमने उसकी लाइन पर तो आना ही था ना। टेबल की दूसरी जानब सिंगल कुर्सी पर बैठे हुए सुलेमान ने कहते हुए टेबल पर रखा हुआ लैपटॉप बंद किया। शराफत की जुबान समझ में नहीं आती किसी के। उसने कुर्सी की पुछ से टेक लगाकर तजिया किया। दोनों इस वक्त अपने शोरूम के ऑफिस में मौजूद थे। तभी गुजरफर ने किसी सौदे की बाबत उन्हें बताई। तुम्हें पता है आज सुबह नाश्ते में तुम्हारे लिए मैंने आमलेट क्यों बनाया था? उन्हें पुरसोच अंदाज में यकदम मौजू बदला। क्योंकि हम बहुत दिनों बाद साथ नाश्ता कर रहे थे, उसने कांधे उचकाते हुए जवाब दिया। नहीं, क्योंकि मलिहा ने कहा था मुझे ऐसा करने को। उन्हें तस्हीह की। क्या? उसने? मगर क्यों? वो हैरान होते हुए सीधा बता। हाँ उसने। सही, तुम्हारे सुबह तुम्हारे नीचे आने से पहले वो आई थी और मेरे कमरे में ये फरमाइश लेकर उनका कहना था कि कल वाले वाक़े से तुम बहुत ही हर्ट हो गए हो, इसलिए अगर मैं ऐसा करूंगा तो तुम्हें बहुत ही खुशी होगी, क्योंकि तुम्हें मुझसे बहुत उनसियत है। और ऐसा ही हुआ है भी। उन्हें तफसीली वजाहत की, जिसे सुनकर वो दग रह गया। उसके एतबार बता रहे हैं कि वो पूरी तरह से तुम्हारी मुट्ठी में आ रही है, लिहाजा यही सही मौका है चोट मारने का। उनने संजीदगी से कहा। वो होंठ से हैरानी के आलम में पुरसोर सा बैठा था। शाम से रखकर अब रात में तब्दील हो चुकी थी और वादे के मुताबिक जनफर मलिहा को लेने उसके घर आया था। तुम्हारे और तुम्हारे घर वालों के बीच मामला चाहे कोई भी हो, लेकिन अब तुम्हारे साथ बात मेरी बेटी की भी है, जिस पर हम कोई समझौता नहीं करेंगे। सालिक जनफर के हमरा बाहर गाड़ी के पास खड़े थे। मैं समझ सकता हूँ आपके अंदेशे जायज हैं और आप बेफिक्र रहे। अगर मलिहा आपकी बेटी है तो मेरी बीवी भी है। मेरे या मेरे घर वालों की वजह से उस पर कोई आंच नहीं आएगी। उसने यकीन दहानी कराई तो उन्होंने इस बात में सर हिलाया। तभी मलिहा भी राजा के हमरा अपने गिर शाल उड़ते हुए बाहर आए। चले? उसने नजदीक आकर पूछा। हाँ चलो। वो तैयार था। अच्छा पापा, अल्लाह हाफिज, वो कहते हुए उनके सीने से लगी। अल्लाह हाफिज बेटा, अपना ख्याल रखना, उन्हें कहकर उसके माथे पर बोसा दिया। फिर वो फ्रंट सीट पर बैठ गई, जबकि गजनफर ने भी उसे बगल गिर होने के बाद ही ड्राइविंग सीट संभाली और फिर दोनों यहाँ से रवाना हो गए। जिनकी
دور جاتی گاڑی کو یہ لوگ نظر سے اوجھل ہونے تک دیکھتے رہے۔ ہاں تو صبح کوئی شوق کی بات کچھ کر رہا تھا، حسین نے گرنے کے سے انداز میں بیٹھ بیٹھتے ہوئے میں نے حضرت سے کہا۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی سبیہ نے مسکراہٹ چھپانے کے لیے اپنے ہاتھوں میں موجود کتاب مزید چہرے کے اوپر کالی۔ آپ سے بات کر رہا ہوں میڈم، ساری پڑھائی آج ہی کالیں گی کیا؟ اس نے کہتے ہوئے اسے کتاب لے لی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے عزیر؟ وہ بڑھم ہوئی۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کیا بدتمیزی ہے، میں آپ سے بات کر رہا ہوں اور آپ یہاں کے سن نہیں رہی ہیں۔ اس نے کتاب سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا۔ میں سن رہی تھی، اس نے گویا اطلاع دی۔ اچھا تو پھر جواب کیوں نہیں دے رہی تھی؟ وہ بھی دو بدل ہوا۔ میری مرضی، اس نے بے نیازی دکھائی اور منہ تک کمر اوڑھ کر لیٹ گئی۔ ٹھیک ہے تو اب میں بھی اپنی مرضی کروں گا، اس نے کہتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر کمرے کی لائٹ بند کی اور خود بھی منہ تک کمر اوڑھ کر اندر گھس گیا۔ تمہاری امی کھانا بہت اچھا بناتی ہے، ملیحہ کے بیڈ پر آ کر بیٹھنے پر غضنفر نے تعریف کی۔ تھینکس۔ اور یہ تو کچھ بھی نہیں تھا، اگر وہ خاص طور پر کچھ اہتمام کرتی نا تو وہ مزیدار ہوتا، لیکن میں نے منع کر دیا، اس نے کمر اوڑھتے ہوئے بتایا اور پھر خود بھی لیٹ گئی۔ اچھا کیا، کیونکہ ویسے بھی انہوں نے کافی کچھ کھا لیا تھا، غضنفر نے کہتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر لائٹس بند کی اور لیٹ گیا۔ اب صرف کمرے میں نائٹ بلب کی روشنی ہو رہی تھی۔ ایک بات پوچھوں؟ غضنفر نے اس کی جانب کروٹ لے کے اجازت چاہی۔ ہاں ضرور، اس نے بھی اسی طرف کروٹ لی۔ صبح ماموں کو آملے بنانے کے لیے تم نے کہا تھا، اس نے آہستہ سے استفسار کیا تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ کیوں؟ اس نے اسی طرح پوچھا۔ کیونکہ مجھے پتا چلا تھا کہ ایسا کرنے سے تم خوش ہو جاؤ گے، اس نے صاف گوئی کا مظاہرہ کیا۔ اور تم مجھے خوش کیوں دیکھنا چاہتی تھی؟ اس نے ملیحہ کے گال پر آئے ہوئے بال نرمی سے پیچھے کرتے ہوئے جاننا چاہا۔ کیونکہ میں نے کہا تھا نا کہ تم ہنستے مسکراتے خوش باز اچھے لگتی ہو، اس نے یاد دلایا۔ کیوں اچھا لگتا ہوں؟ ہنستا مسکراتا ہوا وہ دلچسپی سے انجان بنا۔ پتا نہیں، بس محبوب ہنستا مسکراتا ہوا اچھا لگتا ہے، اس نے بھی کہتے ہوئے جواباً اس کے چہرے پر انگلی پھیری۔ اور میں تمہارا محبوب کب بنا؟ اس نے جاننا چاہا۔ جب سے میرے شوہر بنے ہو، اسے مسکراتے ہوئے جواب دیا، جس پر اس نے بھی مسکراتے ہوئے سینے سے لگا لیا۔ ایک اور کالی ضرب ثابت ہوئی تھی۔ چاند روز یوں ہی پرسکون گزرے تھے، کہیں کوئی قابل ذکر بات رونما نہیں ہوئی تھی۔ آج کا دن بھی باقی دنوں کی طرح ہی تھا، بعض چھٹی ہونے کے بعد سب اپنے اپنے گھروں میں تھے، یہاں ویکینڈ کے منتظر اپنے کام نمٹانے میں مصروف تھے۔ سلمان کسی کام کے سلسلے میں حیدرآباد گئے ہوئے تھے، جبکہ رنگیلا کوئی کام نہ ہونے کی وجہ سے اپنے کوارٹر میں تھا۔ حسب معمول تھوڑا ٹائم اپنی پسندیدہ جگہ پر گزارنے کے لیے گرے جینس پر سلیپ لیس سیاہ ٹی شرٹ پہنے غضنفر جیسے ہی اپنے جم میں داخل ہوا تو لمحے بھر کو ٹھٹک کر رکا۔ سامنے ہی بلیک ٹائرز پر بلیک فٹنگ والی ٹی شرٹ پہنے، جس کی آستین نے کوہنیوں تک تھی، کمر کے گرد میرون اپر باندھے ہوئے، سیاہ بالوں کی اونچی پونی بنائے ہوئے ملیحہ اس کے پنچنگ بیگ کا جائزہ لے رہے تھے۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ حیرت سے کہتا اس کی جانب آیا تو وہ چونکا پلٹی۔ تمہارا انتظار، اس نے جڑ سے جواب دیا۔ کیوں؟ ایک لفظی سوال آیا۔ کیونکہ مجھے بھی باکسنگ سیکھنی ہے، اسے کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بے نیازی سے فرمائش کی۔ یہ باکسنگ ہے، میک اپ ٹیوٹوریل نہیں جو تم سیکھنے کھڑی ہو گئی ہو، اس نے بھی بے نیازی سے اطلاع دی۔ پتہ ہے مجھے، اور ضروری نہیں ہے کہ لڑکیاں میک اپ کے علاوہ کچھ نہ سیکھیں، بلکہ مجھے تو میک اپ کرنا بھی نہیں آتا، اسے تن کر کہتے ہوئے آٹھ میں منہ بسوڑا۔ ہاں تو جاؤ جا کے کپڑے بدلو، یوٹیوب پر میک اپ ٹیوٹوریل دیکھ کر میک اپ سیکھو، اگر ماموں نے تمہیں اس حلیے میں دیکھ لیا تو اچھا نہیں لگے گا، وہ سرسری انداز میں کہتے ہوئے اپنا پنچنگ بیگ کی طرف بڑھا۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ماموں کسی کام کے سلسلے میں صبح سے حیدرآباد گئے ہوئے ہیں اور رات تک واپس آئیں گے، اور رنگیلا بھی اپنے کوارٹر میں ہے، گھر پر صرف ہم دونوں ہیں، اس نے کہتے ہوئے قریب آ کر آہٹ میں دونوں بازو اس کے کاندھے پر رکھے۔ تو پکا یہاں باسکنگ سیکھنے آئی ہو نا؟ اس کے انداز میں اس نے آنکھیں سکھا کر پوچھا۔ ہاں کیوں؟ تم کچھ اور بھی سکھا سکتی ہو کیا؟ اس نے معنی خیز انداز میں شرارت سے واضح تھی۔ نہیں، فی الحال ایک ہی کام پر کنسنٹریٹ کرو، اس نے کہتے ہوئے آہستہ سے اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں پر اپنے کندھوں پر سے ہٹائے۔ مطلب تم مجھے سکھا رہی ہو باکسنگ؟ اس نے خوشی سے تائید چاہی۔ ظاہر ہے سکھانی پڑے گی، اس نے کاندھے اچکا کر گول مول جواب دیا۔ اوہ تم تو بہت اچھے ڈی ہو ہسبینڈ، وہ خوشی کے مارے سے لپٹ گئی۔ اچھا بس اصل کام پر فوکس کرو، اس نے جلدی سے ٹوک کر دھیان دلایا۔ اوہ سوری، وہ بھی سنبھل کر پیچھے ہوئی کہ کہیں اس کا ارادہ نہ بدل جائے۔ پھر وہ دیوار پر پڑے ہوئے کبڑ کی جانب آ گیا اور وہاں سے کچھ نکال کر لے کر واپس اس کے پاس آیا۔ اس کے ہاتھ میں اسپیکنگ روپ اور باسکنگ گلوز تھے۔ گلوز اس نے بینچ پر رکھ دیے۔ یولو 1 منٹ اسکیپنگ کر لو پہلے، اس نے رسی اسے دی۔ مجھے اس رسی کو کودنا آتی ہے، باکسنگ سیکھنی ہے، اس نے اپنے اطلاع دی۔ یہ بھی باکسنگ کا حصہ ہے، باکسنگ کرنے سے پہلے باڈی کو ریڈی کرنا پڑتا ہے۔ غضنفر نے وضاحت کی تو اس نے رسی تھام لی۔ بہت اونچی جم نہیں لینا، بس آہستہ آہستہ کرنا، اس نے تاکید کی تو وہ اسپا میں سر ہلا کر ہدایت پر عمل کرنے لگے۔ ہوگی اسکیم، اب باکسنگ کرو،
1 मिनट बाद उसने रुक कर पूछा, नहीं अब स्टिचिंग करो 1 मिनट, मतलब पहले अपने सीधे हाथ से उल्टे पैर को टच करो, फिर उल्टे पैर से सीधे पैर को। उसने नई हदायत दी। उससे क्या होगा? उसने सवालिया अंदाज से कमर पर हाथ रखे। पट्टे खींचेंगे, बॉडी यूज टू होगी तो आसानी होगी बॉक्सिंग में। उसने वजाहत की। पहले चंद लम्हे उसको घुटती रही, फिर खामोशी से उसकी बताई हुई वर्जिश करने लगी। होगी स्टिचिंग स्टिचिंग अब करें बॉक्सिंग? उसने सीधे होते हुए पूछा। नहीं, पहले शेडो बॉक्सिंग करो, मतलब पंचिंग बैग को इमेज करके हवा में मुक्के मारो। उसने नफी करते हुए दूसरी हदायत दी। इमेज करने की क्या जरूरत है? ये सामने तो लटक रहा है पंचिंग बैग, इसी पर मारती हूँ ना। उसने अपनी तय इतला दी। नहीं, डायरेक्ट इस पर नहीं मारते, बॉक्सिंग के भी कुछ रूल्स होते हैं। उसने मना किया। आज से पहले मैंने कभी कहीं नहीं देखा ऐसे रूल्स। बस फिल्म में हीरो कमरे में आकर सीधा पंचिंग बैग को मारने लगता है। और तुम सच में मुझे सिखा भी रहे हो या बस मुझे बेवकूफ बना रही हो? उसे कहते हुए आठ में तीखे अंदाज में कमर पर हाथ रखे। जो पहले ही बना बनाया हो उसमें मैं क्या बना सकता हूँ? वो यहाँ वहां देखते हुए बड़बड़ाया। क्या? वो समझी नहीं। कुछ नहीं, फिल्म में ट्रेनिंग नहीं दे रहे, जो होते हैं ना, जो रूल्स बताएंगे और मैं ऐसे ही सिखाऊंगा। तुम्हें सीखनी है तो सीखो, वरना जा सकती हो। अब वो भी संजीदा था। अच्छा ठीक है, करती हूँ। उसने बेगरता देखा वो लाइन पर आ गई और उसके कहे के मुताबिक हवा में पंच मारने लगी। अब क्या करूँ? 1 मिनट पर मश्क करने के बाद उसने बिना चूं चढ़ा किए शराफत से पूछा। कोई जवाब देने की बजाय उसने आगे बढ़कर बेंच पर से ग्लव्स उठाए और उसकी जानब आया। लाओ हाथ दो। उसने ग्लव्स खोलकर उसका हाथ मांगा तो उसने खामोशी से पहले दायां और फिर बायां हाथ पाए पर दोनों ग्लव्स में डाल दिए। चलो अब पंजिंग मारो बैग पर। गजानफा ने उसे बाहर से पकड़कर एंड बैग के सामने खड़ा किया। सच्ची मैं मारूं? उसे यकीन नहीं आया। अगर नहीं मानना तो रहने दो। उसने बेनियाजी से कांधे झुकाए तो उसने दोनों हाथों को पोजीशन में लेकर पूरी कुवत लगाकर बैग पर पंच मारा। साथ ही वह जबड़े पीछे हुए मुंह से ही और हा जैसी आवाजें भी निकाल रही थी। सामने दुश्मन मौजूद हो और उससे डेढ़ करके ही दम लेगी। गजनफर दोनों बाजू सीन पर बंद हुए इत्मीनान से उसे देख रहा था। जब मुश्किल ये भारी भरकम बैग बस चंद इंच ही हिला पाई थी और अदाकारी ऐसे कारी थी जैसे दुश्मन को डेढ़ कर दे हो। कैसा रहा? चंद मिनट बाद उसने रुककर फूलती हुई सांसों के दरमियान फहर से पूछा। बहुत जबरदस्त। ऐसा पंच तो आज तक मैंने भी नहीं मार पाया। उसने तंजिया अंदाज में तारीफ की। देखा, मैंने कहा था ना कि लड़कियां मेकअप के अलावा भी बहुत कुछ काट सकती हैं। उसने फर्श से गर्दन अकड़ाई। चलो अब तुम मार कर दिखाओ एक पंच। उसने कहते हुए अपने हाथों से ग्लव्स उतारकर उसकी जानब बढ़ाया। वो बजाय ग्लव्स थामने के बैग के सामने आया और एक जोरदार मुक्का बैग पर रसीद किया, जिसके बाद बैग कई इंच दूर जाकर पीछे वाली दीवार पर छूकर वापस आया। जबकि वो इतने अचानक हमले पर लम्हे बड़ा को साकत हो गए। वाह यार, तुमने तो वो कहावत सच कर दिखाई कि 100 सुनार की एक लोहार की। वो काफी मुतासर हुई थी। हाँ, मगर लोहार को भी एक अरसा लगता है अपनी जरब में इस कदर ताकत लाने के लिए। उसने संजीदगी से फलसफा दिया। ये तो है। वो मुतफिक हुई। अच्छा, अगर कभी कभी किसी ने अचानक तुम पर अटैक कर दिया तो तुम खुद को कैसे बचाओगे? उसने अचानक ये मौजू बदलते हुए सवाल किया। तुम हो ना मुझे बचाने के लिए। उसने जट से जवाब दिया। मैं हमेशा नहीं रहूंगा, बल्कि जरूरी है कि आज जितने भी लोग तुम्हारी हिफाजत को मौजूद हैं वो हमेशा नहीं। इसलिए अकेले सर्वाइव करने का हौसला होना चाहिए इंसान में। उसे संजीदगी से कहते हुए हकीकत का तला आईना दिखाया। उसकी मुस्कुराहट सिमर कर गायब हुई और वह संजीदा अंदाज में उसको देखने लगी, जिसके जवाब का मुंतजिर था। इस बात पर बेहतर उसका जहन इस सिमत सोचने लगा कि अगर वाकई ही आज मौजूद सारे मुहाफिज कल ना रहे और वो अकेली होगी तो क्या करेगी। इस नेज पर पहुंचते ही वो उसका दिल जोर से धड़का और रूह कांप गई, जिसके बाद वो अगले ही पास उसके सीने से लग गई। अल्लाह ना करे कि तुम्हें या पापा को कभी कुछ हो, उसने सहमे हुए अंदाज में कहा, जबकि उसकी तेजी से चलती हुई धड़कन वो अपने सीने पर वाजा महसूस कर रहा था। एक तो तुम लड़कियां इमोशनल फौरन हो जाती हो, उसने हल्के फुल्के अंदाज में कहते हुए उसे खुद से अलग किया। ये एक जर्नल बात है और अच्छे बुरे हालात के लिए हर बहुत श्योर इंसान जहनी तौर पर खुद को तैयार रखने की कोशिश करता है। उसने उसे काम से थाम कर समझाया। चलो अब मैं तुम्हें सेल्फ डिफेंस की कुछ टिप्स बताता हूँ, उन्हें ध्यान में रखना। हाँ, वो वापस असल मौजू पर आया तो उसने भी इस बात में सर हिलाया। सबसे पहली बात कि औरत और मर्द में फ़र्क है। औरत कितनी अलर्ट या फुर्तीली सही, लेकिन मर्द मुकाबले वो नाजुक होती है और मर्द उसकी निस्बत ताकतवर। इसलिए जब भी कोई मर्द तुम पर अटैक करे तो तुम्हारी कोशिश अटैक नहीं डिफेंस होनी चाहिए। यानी तुम्हें पलट कर हमला करने की कोशिश करने की बजाय सबसे पहले खुद को बचाना है। उसने संजीदगी से समझाना शुरू किया। खुद को बचाने के लिए सबसे पहले जरूरी है कि तुम एक जगह पर फ्रीज ना हो, बल्कि पुरजोर मजामत करो। हमलावर की आंखों में उंगली मार दो, सेंसिटिव पार्ट्स पर घुटना मार दो और सबसे अहम, जितनी जल्दी हो सके चिल्लाओ और मदद के लिए पुकारो। औरत की आवाज़ की फ्रिक्वेंसी मर्द की आवाज़ की निस्बत ज़्यादा होती है, यानी कि औरत की आवाज़ ज़्यादा दूर तक जा सकती है। वो ऐसी सूरत हाल में उसकी मदद के लिए भी लोग ज़रूर आएंगे। उससे कुछ हाथ सी बातें गहराई से बताई। और अगर हमलावर पीछे से आकर सीधा क्लोरोफॉर्म वाला रुमाल मुंह पर रखकर बेहोश कर दे, जैसे तुमने करवाया था मुझे, और उठा कर ले गए, और फिर क्या मैं कोई करेगा? पुरानी बात याद आने पर उसने
ہاتھ کمر پر رکھتے ہوئے تیکھے انداز میں پوچھا، تم ابھی تک اس بات کو دل سے لگائے بیٹھی ہو پگلی؟ اس نے ہنستے ہوئے ٹالنا چاہا۔ جی، اور اب مجھے جواب بھی چاہیے، وہ دو بد ہوئے۔ ویل، سب سے پہلی بات کہ اب تک ہم جو فلموں اور ڈراموں میں دیکھتے ہیں نا کہ کلوروفارم والا رومال منہ پر رکھتے ہی چند سیکنڈ میں بندہ بے ہوش ہو جاتا ہے، وہ سراسر جھوٹ ہے۔ اس نے اطمینان سے بچایا، کیا؟ تو پھر اس دن میں کیسے بے ہوش ہوئی تھی؟ اس نے حیرت ہوئی، کیونکہ تمہارے ذہن میں یہ بات بیٹھی ہوئی تھی کہ کلوروفارم کی وجہ سے انسان سیکنڈ میں بے ہوش ہو جاتا ہے، اور جس چیز پر ایک بار ہمارے دماغ کو یقین ہو جائے، پھر اگر وہ نہیں بھی ہونے والی ہوتی تو ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمارا دماغ میں اپنی بلیونگ پاور سے وہ کیمیکل ری ایکشن ہماری باڈی میں ریلیز کرنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ بول نہیں رہا تھا، اس نے بات اچانک اچک کر مکمل کی۔ بالکل، اس روز تمہارے ذہن میں بھی یہ بات بیٹھی ہوئی تھی کہ تمہیں کوئی کلوروفارم سنگھا رہا ہے اور تم جلد ہی بے ہوش ہو جاؤ گی، جس کی وجہ سے تمہارے اوسان ہتا ہو گئے تھے اور تم نے جلد خود کو ڈھیلا چھوڑ دیا تھا۔ اس نے تائید کرتے ہوئے مزید بات جوڑی، لیکن اگر تمہیں یاد ہو تو اس روز بھی تمہیں بے ہوش ہونے میں کم سے کم 3 سے 4 منٹ لگے تھے۔ اس دوران تم ہاتھ پیر چلا کر مزاحمت کر سکتی تھی، مگر تم نے پہلے ہی ذہنی طور پر ہار مان لی تھی کہ اب تم پھنس چکی ہو۔ عام طور پر کلوروفارم کسی کو بے ہوش کرنے کے لیے 5 سے یا 6 منٹ لیتے ہیں، یہ سب بس فلموں میں ہوتا ہے کہ سیکنڈز میں بندہ بے ہوش۔ اس نے مزید بتایا، تو اگر کوئی پیچھے سے آ کر رومال رکھ دے منہ پر پھر کیا کریں؟ کیونکہ بھلے ہی بے ہوش ہونے میں 5 منٹ لگتے ہوں، مگر کسی مضبوط گیٹ سے نکلنا بھی تو آسان ہی نہ ہوتا۔ اس نے نیا سوال اٹھایا، اس طرح کی صورتحال میں طاقت نہیں ذہانت کام آئے گی؟ مسکراتے ہوئے اس کی آنکھیں چمکی، کیا مطلب؟ وہ سمجھی نہیں۔ مطلب کہ جب کوئی تمہارے منہ پر پیچھے سے آ کر رومال رکھے تو چند سیکنڈز کی مداحمت کرنے کے بعد خود کو یوں ڈھیلا چھوڑ دو کہ بے ہوش ہو گئی ہو، اس سے وہ شخص تمہیں بے ہوش جان کر تم پر سے گرفت ڈھیلی کرے گا، اور جیسے وہ گرفت ڈھیلی کرے گا تمہیں لمحوں میں پھرتی دکھا کر اچانک اپنی کوہنی پوری قوت سے اس بندے کے پیٹ پر مارنی ہے، جسے وہ لمحے بار کو ضرور سٹپٹائے گا، اور تب ہی تمہیں اسے دور ہو کر جلد از جلد وہاں سے بھاگ کر مدد کے لیے پکارنا ہے۔ اس نے بھی سنجیدگی سے سمجھایا، لیکن اگر میری مدد کو کوئی نہ آیا تو؟ اس نے اندیشہ ظاہر کیا، تو پھر تم ایک جگہ کھڑی ہو جانا اور وہ بندہ آئے گا، تمہیں پکڑے گا اور اٹھا کر لے جائے گا، اسے تم دونوں کا اسٹیمنا میں بچے گا۔ اس نے چڑھ کر جواب دیا، اف وہ دونوں اندیشی طور پر پوچھ رہی ہوں کہ پھر کیا کروں؟ اس نے بھی چڑھ کر وضاحت کی، دیکھو ہمارے ساتھ کب کہاں کیا ہو جائے ہمیں نہیں پتا، اس لیے بجائے سوچنے کے ہم ایسا کریں گے تو کیا ہوگا، ویسا کریں گے تو کیا ہوگا، بس ہر وہ عمل کار گزرو جس میں تمہارے بچنے کا 1% بھی چانس ہو۔ اس نے سنجیدگی سے نصیحت کی، تو وہ بھی متفق انداز میں سوچ میں پڑ گئے۔ چلو اب ایک ایکٹ کر کے دیکھتے ہیں، میں تم پر اٹیک کرتا ہوں اور تمہیں بچنے نہ ہے، ٹھیک ہے؟ وہ پریکٹیکل کی طرف آیا، ٹھیک ہے؟ وہ بھی راضی ہوئی، میں تمہیں پیچھے سے واقع پکڑوں گا اور تم میرے پیٹ پر کوہنی مار کر مجھ سے آزاد ہونا اور میرے منہ پر پنچ مارنا، اوکے؟ اس نے صورتحال سمجھائی، اوکے۔ پھر وہ سیدھی ہو کھڑی ہو گئی، جبکہ غضنفر اس کی پشت کی طرف آیا، اس نے قریب آ کر اسے پیچھے سے پکڑا، جس کے جواب میں اس نے فوراً کوہنی اس کے پیٹ پر ماری اور پلٹ کر ایک مکہ منہ پر سیدھ کیا، جس سے وہ بلبلا اٹھا۔ سچ میں مارنے کے لیے تھوڑی کہا تھا پاگل عورت؟ وہ اپنی ناک پکڑ کر فرش پر بیٹھتے ہوئے دل میں لایا، سوری زیادہ لگی تو نہیں نا؟ وہ بھی گھبرا کر فٹافٹ اس کے قریب آ کر گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی، میں نے صرف ایکٹ کرنے کا کہا تھا۔ اسے ناک پر سے ہاتھ ہٹا کر لتارا، جو کہ سرخ ہو گئی تھی، سوری یار، مجھے نہیں پتا تھا کہ اتنی زور سے لگ جائے گی۔ اس نے شرمندگی سے کہتے ہوئے اس کی ناک سے ہلائی۔